अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं मोहम्मद उस्मान। आस्ट्राला जर उस्मान यूट्यूब चैनल पे नाजरीन को खुश आमदीद। नाजरीन, आज हम बात करेंगे बुर्ज मीज़ान लिब्रा वालों के लिए ये मार्च महीना 2024 कैसा रहेगा। तो नाजरीन, हर बुर्ज का डिपेंड होता है उसके सितारे के ऊपर के सितारा जैसा होता है, तो उस हिसाब से जो उसे मंसूब है तो उसके जो असरात होते हैं तो वो उसके ऊपर ज़्यादा होते हैं जिसका वो मालिक होता है। तो आज मैं पहले आपको बताऊंगा कि इसका मालिक सितारा जो है वो ज़ोहरा है, यानी कि वीनस। तो ये सितारा जो है वैसे भी हनूद में ये लक्ष्मी देवी कहते हैं, और यूनानियों के हिसाब से इसको फ्रोडाइस यानी कि हुस्न, जवानी की देवी, मोहब्बत की देवी कहते हैं। और ये कशिश, ज़ेबाइश, खुशी, आराम, मोहब्बत और ज़ौक़, जमाल परस्ती, मामलात मोहब्बत व शादी और अज़दवाजी ज़िंदगी, घरेलू खुशियाँ, जल्द अमीर बनाने वाले यानी कि ज़रियों को मुतलाश करना, ऐश व इशरत का ये ऐसे समझो को ख्वाहिशमंद है, आशिकाना मिजाज रखता है और मिजाजन हिसास भी है थोड़ा सा। और वैसे भी बुर्ज मीज़ान वाले जो हैं वो मिजाज उसका बादी है और अमन पसंद, रफ़ा दफ़ा करने वाले और साहिब अकल और इंसाफ पसंद होते हैं और हमदर्द भी होते हैं। तो जैसा सितारे का जो मिजाज होंगे वही असरात जो हैं वो अपने बुर्ज जो भी उस इनसे मंसूब हैं यानी कि वीनस से, तो वही असरात उन बुरुज वालों में वो यानी कि फितरी अंदाज से वही पाए जाते हैं। तो नाजरीन, अब देखते हैं कि जायचे के मुताबिक इस वक्त बुर्ज मीज़ान का जायचा जो है उसमें सितारों की क्या पोजीशन है और ख़ास करके उसके मालिक की क्या पोजीशन है। तो इस वक्त बुर्ज मीज़ान का मालिक जो है वो बुर्ज दिल्लू में यानी कि अकारियस में गर्दिश कर रहा है, वो भी 5वें खाने में। इसमें इसको तरह है यानी कि परेशानी, गम। मतलब ये खाना 5वां खाना जो इससे मंसूब क्या है, यानी कि पहले नंबर औलाद, महबूब यानी कि किसी से प्यार करना, मोहब्बत करना, ये महबूब का खाना भी है, तालीम का भी है, सैर व तफरीह का भी है, लॉटरी का भी है। वो आमदनी जो बिना मुशक्क़त किए मिल जाए, यानी कि लॉटरी, जुआ, शराइत, सट्टेबाजी वगैरह वगैरह, ये मंसूबात हैं। इल्म से भी ताल्लुक़ रखता है, इम्तिहान से पास होंगे नहीं होंगे, तलीमी मयार क्या होगा। और अगर किसी से मोहब्बत करते हैं तो वो भी इसी से ही जवाब अखज़ करेंगे कि जिससे हम मोहब्बत करते हैं क्या वो भी हमसे मोहब्बत करता है या नहीं, वो सच्चा है या नहीं, धोखा देगा या वफा करेगा। ये सारा जो है इसी खाने से मालूम किया जाता है। और दूसरा नंबर है आमदनी का। तो आमदनी का जो सितारा है वो भी इसी ही 5वें खाने में यानी कि कमज़ोर हफीज़ बैठा है। तो इसका मतलब ये है कि आमदनी जो है वो कम और ख़र्चा ज़्यादा। वैसे भी ये 5वां खाना जो है इससे जो मंसूब है तो नुक्स इस वक्त जो पोजीशन है सितारे की तो वो कमज़ोर बैठा है, तरह बैठा है, तो नुकसानात बता रहा है। तो इसी ही तरह से औलाद से भी परेशानी हो सकती है, औलाद की वजह से कुछ नुकसानात हो सकते हैं, कुछ न कुछ औलाद हो सकता है किसी शरारत में फंसाएं आपको या कुछ भी हो जाए, लेकिन इसी वजह से भी परेशानी हो सकती है। और इश्क मोहब्बत के मामले में हो सकता है, इसमें भी आप परेशान हो सकते हैं। इस वक्त जो परेशानी लग रही है तो ये सारे मंसूबात इसमें आप जो भी समझें, लेकिन ये मंसूबात मैंने बता दी हैं कि भाई इश्क मोहब्बत से। वैसे भी ये बुर्ज मीज़ान जो है ये आशिकाना मिजाज का होता है, कभी कभी धोखा भी
کھا جاتا ہے. تو اس وجہ سے، اور اس کا مالک جو ہے، پانچویں کھانے کا مالک جو ہے، وہ بھی اس وقت جو ہے وہ چھٹے کھانے میں بیٹھا ہے. تو چھٹے کھانے سے منسوب ہے بیماری، دشمنی، قرضہ، ملازمت، اور ایسے سمجھو کہ زنانہ پوشیدہ امراض بھی اس میں ہوتے ہیں، مردانہ یعنی کہ کمزوری، مثانے کی بیماری، یہ بھی اسی سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے. تو اس وقت جو ہے اگر پانچویں کا مالک چھٹے میں بیٹھا ہو تو یہ دھوکے کا گھر بھی ہے. تو آپ تھوڑا سا احتیاط کریں اس وقت، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کو دھوکہ بھی ہو سکتا ہے، اس وجہ سے آپ کو نقصان بھی ہو سکتا ہے، ملازموں سے بھی نقصان ہو سکتا ہے، چاہے وہ گھر کے ملازم ہو یا کسی کاروبار میں، فیکٹری میں آپ کے ملازم ہو، ان سے بھی. لیکن زحل اس میں اس وقت پاور میں بیٹھا ہے تو یہ بتا رہا ہے کہ یہ دھوکہ دہی تو ہو سکتا ہے، لیکن یہ چھپے گا نہیں، آپ کے سامنے یہ سارے راز کھل جائیں گے. اور بیماری کو دیکھیں تو ہو سکتا ہے مثانے کی بیماری، خون کی یعنی کہ خون میں گرمائش، اور معدے کی خرابی، اور کڈنی کی خرابی، اور خون کی گردش جو ہے کبھی بند کبھی زیادہ، اور اس میں گرمی زیادہ بتا رہا ہے. تو اس کے علاوہ اس میں تو آپ احتیاط کریں تو آپ کے لیے اچھا ہوگا. ساتواں کھانا جو ہے وہ شریک حیات کا، شراکتی کاروبار کا، مخالفوں پر فتح ہوگی یا کامیابی ہوگی یا ناکامی ہوگی، اس کا مالک بھی مریخ جو ہے وہ اس وقت کمزور ہے، وہ بھی پانچویں کھانے میں بیٹھا ہے. تو ازدواجی زندگی میں تھوڑی سی پریشانی بتا رہا ہے، اور مخالف آپ کا کمزور رہے گا. لیکن 12 مارچ کو زہرہ وینس جو ہے وہ شرف میں آئے گا. تو ایسے سمجھو کہ پریشانی ختم ہو جائے گی، بالکل کم ہو جائے گی، کیونکہ آپ کا خود کا ستارہ شرف میں آ جائے گا تو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. یہ 12 مارچ تک تھوڑا سا احتیاط بھی کریں، اور سوچ سمجھ سے کام لیں تو کوئی نقصان نہیں ہوگا. بیماری ہے تو شفا ملے گی، اگر قرضہ ہے تو وہ بھی اتر جائے گا، اگر ملازمت کی پریشانی ہے یا ملازموں سے بھی پریشانی ہے وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی، اور سکون ہی ملے گا. ویسے بھی 11 مارچ کو مرکیوری جو ہے وہ 11ویں کھانے کا مالک ہے، تو وہ بھی یعنی کہ ساتھ بیٹھے گا. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ 11ویں کھانے کا مالک ہے، تو دیری نہ خواہشیں، دوستوں سے بھی خوشی ملے گی، خواہشیں بھی پوری ہوں گی. خواہش کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہر ایک آدمی کی خواہش ہوتی ہے کہ کاش میں ڈاکٹر بن جاؤں، کاش میں یہ بڑا آدمی بن جاؤں، کاش میں ایسا کروں. یہ یعنی کہ خواہشات ہر انسان میں رہتی ہیں، ہو سکتا ہے آپ کی پوری بھی ہو جائیں، اور انشاءاللہ اللہ ہم بھی دعا کرتے ہیں انشاءاللہ پوری ہوں گی. خواہشات کا جو کھانا ہے وہ بھی صحیح ہو جائے گا تو انشاءاللہ. اور ویسے بھی 10واں کھانا جو ہے وہ آپ کی عزت شان مرتبے کا ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کو اس میں بھی ترقی، شان، شوکت، عزت، مرتبہ اور دولت میں بھی اضافہ ہوگا. تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہم سب کو خوشیوں سے نوازے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. خدا حافظ.